बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, आज का हमारा उन्वान है सोहबत बद से बचो। देखिए अहबाब, इंसान मदनी तबा है, लोगों के दरमियान मिलजुल कर रहने को पसंद करता है, ताल्लुकात कायम करने को पसंद करता है और अलग ज़िंदगी गुजारने से लोगों के दरमियान मिलजुल कर ज़िंदगी गुजारने को तरजीह देता है और लोगों के साथ ताल्लुकात भी कायम करता है, भाईचारा और दोस्ती के मरासिम भी कायम करता है। तो फिर लोगों में से कुछ लोग अच्छे भी होते हैं, कुछ बुरे भी होते हैं, कुछ नेक भी होते हैं, कुछ बद भी होते हैं, कुछ बहादुर भी होते हैं, कुछ बुज़दिल भी होते हैं, कुछ बुलंद अज़ाइम वाले भी होते हैं, तो कुछ मायूसी के आलम में ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, कुछ रब के फरमा बरदार होते हैं तो कुछ नाफरमान। जिन लोगों की आदमी संगत इख्तियार करता है, अगर बहादुर लोगों की, फरमा बरदार लोगों की, बुलंद अज़ाइम के मालिक लोगों की, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने वाले लोगों की वो सोहबत इख्तियार करता है, तो यही खूबियाँ उसमें पैदा हो जाती हैं। और अगर बुज़दिल, कम ज़र्फ़ और अल्लाह और उसके रसूल के नाफरमान लोगों की वो सोहबत इख्तियार करता है, तो उनमें जो नकाइस हैं, जो ख़राबियाँ हैं, वही इस बंदे में सिरायत कर जाती हैं। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल मरउ अला दीनी खलीलिही, कि आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है, आदमी अपने दोस्त के तरीक़ा पर होता है। फल यंजुर अहदुकुम मन युखालिलु, तुम में से कोई भी जब किसी को दोस्त बनाना चाहे, दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहे, तो हाथ बढ़ाने से कबल वो ये देख ले कि वो किसे दोस्त बना रहा है, क्या उसकी आदात, उसके अतवार, उसके अखलाक उसके नज़र में अच्छे हैं या नहीं, वो किस तरह की ज़िंदगी गुजार रहा है। अगर तो वो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करने वाला है तो फिर उसको दोस्त बना ले, और अगर वो अपनी ज़िंदगी को अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी में ज़िंदगी गुजार रहा है, तो ऐसे आदमी से इज्तिनाब करना ज़रूरी है। और अक्लमंदों ने यह भी कहा है कि अगर किसी आदमी के बारे में ये मालूम करना हो कि वो आदमी अच्छा है या बुरा, नेक है या बद, उसको ना देखो, उसके दोस्तों को देखो, उसके साथ उठने बैठने वालों को देखो। अगर वो अच्छे हुए तो समझ लेना ये आदमी भी अच्छा है, और अगर उसके ताल्लुकात बुरे लोगों से हुए तो इसके बारे में भी ये फ़ैसला कर लेना कि ये आदमी अच्छा नहीं है। और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अच्छे और बुरे, नेक और बद आदमी को अत्तार और लोहार के साथ तशबीह दी है। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो नेक आदमी की सोहबत है वो अत्तार, इतर फरोश की सोहबत की तरह है, जो खुशबुएँ बेचने वाला है, उसकी सोहबत अगर कोई इख्तियार करेगा तो या तो वो उससे वो इतर ख़रीद लेगा या तो वो खुशबू उसे तोहफ़ा में दे देगा। अगर ये दोनों काम ना भी हुए तो कम अज़ कम उसकी जो खुशबू है उससे वो फैज़ याब होता रहेगा, उससे वो मुअत्तर होता रहेगा, उसके मशाम उससे सुकून पाते रहेंगे। और बुरे आदमी की जो सोहबत है वो लोहार की तरह है, या तो चिंगारियाँ जो हैं वो उड़कर तुम्हारे कपड़ों को जला डालेंगी, तुम्हारे लिबास को जला डालेंगी, और अगर ये ना भी हुआ तो वहाँ की जो बदबू है
جو سمیل ہے وہ پہنچتی رہے گی اور اس سے تم بیزار ہوتے رہو گے۔ اس وجہ سے نیک آدمی کی صحبت اختیار کرنا، برے آدمی کی صحبت اختیار کرنا، اس کی مثال نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے عطار اور لوہار کی طرح بیان فرمائی ہے۔ عارف کھڑی میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے اسی حدیث پاک کا ترجمہ فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں چنگے بندے دی یاری اہمیں جویں دکان تاراں، سودا بامیں مول نہ لئیے بھلے اون ہزاراں۔ برے بندے دی صحبت یارو جویں دکان لوہاراں، کپڑے بامیں کنج کنج بئیے چنکاں پون ہزاراں۔ جو برے آدمی کی صحبت ہے وہ آدمی کے لیے تباہی کا باعث بنتی ہے، اور کل جب قیامت کا دن ہوگا وہ آدمی جس نے برے آدمی کی صحبت اختیار کی ہوگی، برے دوست کو اس نے اپنایا ہوگا، وہ کہے گا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش دنیا میں رہتے ہوئے اس فلاں آدمی کو میں اپنا دوست نہ بناتا، اس کو اپنا یار نہ بناتا، اس کو رفیق نہ بناتا۔ یہ خود تو تباہ ہوا ہی ہے، خود تو یہ جہنم کی طرف جا ہی رہا ہے، لیکن اپنی وجہ سے آج یہ میرے لیے بھی تباہی کا باعث بن چکا ہے۔ اور اسی وجہ سے بزرگان دین نے یہ ارشاد فرمایا، یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از 100 سالہ طاعت بیریا، کہ ایک لمحے کی صحبت اولیاء کے ساتھ، اللہ کے مقرب بندوں کے ساتھ، وہ جو نماز روزہ کی پابندی کرنے والے ہیں، جو حقوق اللہ اور حقوق العباد کو بجا لانے والے ہیں، وہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنا قرب خاص عطا فرما رکھا ہے، ایک لمحے کی صحبت ان کے ساتھ یہ 100 سالہ ریاکاری سے خالی جو عبادت ہے اس سے کہیں بہتر ہے۔ ہر کے خواہی ہم نشینی با خدا او نشیند صحبت با اولیاء، جو کوئی خدا کے ساتھ بیٹھنا چاہے، خدا کی ہم نشینی کا شرف حاصل کرنا چاہے، وہ ایک لمحے کے لیے ان اولیاء کے ساتھ بیٹھے، ان بزرگان دین کے ساتھ بیٹھے، اللہ رب العزت اس کو اپنی ہم نشینی کا شرف عطا فرما دے گا۔ صوفیاء نے ارشاد فرمایا، عرفاء نے فرمایا، کونوا مع اللہ، اللہ کی معیت میں آ جاؤ، فَإِن لَمْ تَقْدِرُوا فَكُونُوا مَعَ مَن يَكُونُ مَعَ اللَّهِ، اگر تم میں یہ قدرت نہ ہو، یہ طاقت نہ ہو کہ اللہ کی معیت میں آ سکو، تو ان لوگوں کی معیت میں آ جاؤ جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنا قرب خاص عطا فرما رکھا ہے۔ اللہ رب العزت ان کے صدقے تمہیں بھی اپنا قرب خاص عطا فرمائے گا اور اپنے فیضان خاص سے تمہیں مالا مال فرما دے گا۔ دیکھیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، المرء مع من احبا، کل قیامت کا دن جب ہوگا تو آدمی اسی کے ساتھ اٹھایا ہوگا اس دنیا میں رہتے ہوئے جس سے وہ محبت کرتا ہوگا، جس کے ساتھ دوستی کا ہاتھ اس نے بڑھایا ہوگا، جس کی طرف جس کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے ہوں گے۔ اسی وجہ سے بزرگان دین یہ فرما گے، صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند، نیک بندے کی صحبت تجھے نیک بنا دیتی ہے، بدبخت برے آدمی کی صحبت برا بنا دیتی ہے۔ کند ہم جنس با ہم جنس پرواز، ایک ہم جنس دوسری ہم جنس کے ساتھ ہی پرواز کرتا ہے، کبوتر با کبوتر، باز با باز، کبوتر کبوتر کے ساتھ اڑتا ہے، باز باز کے ساتھ اڑتا ہے۔ اس وجہ سے اگر تو برے آدمی کی صحبت اختیار کرے گا تو اس کی جو عادات و اطوار ہیں، جو اخلاق ہیں، وہ تجھ میں سرایت کر جائیں گے، اس کی عادات تجھ میں جاگزی ہو جائیں گی، تو بھی اس جیسا ہو جائے گا۔ اور اگر تو نیک لوگوں کی سنگت اختیار کرے گا، نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرے گا، تو جس نیکیوں کی فضا میں وہ پرواز کر رہے ہیں، جس رب کی اطاعت اور رب کے رسول کی فرما برداری میں وہ اڑ رہے ہیں، وہ تمہیں بھی اپنے ساتھ ملا لیں گے اور تو بھی اسی فضا کا پرندہ بن جائے گا، اور جن نعمتوں کے وہ مستحق ہیں تمہیں بھی وہ اپنے ساتھ ملا لیں گے، اور اللہ رب العزت ان نعمتوں سے تمہیں بھی مالا مال فرما دے گا۔ دیکھیے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے برگزیدہ رسول ہیں، اولو العزم رسول ہیں، اللہ کے بڑے پیارے نبی ہیں، جلیل القدر نبی ہیں۔ تو ہر نبی جو ہوتا ہے اس کا بیٹا بھی نبی ہوتا ہے، لیکن آپ کا بیٹا جب وہ نافرمانوں کے ساتھ ہوا، برے لوگوں کی اس نے صحبت سنگت اختیار کی، پسر نو با بداں با نشست، خاندان نبوتش گم شد۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بروں کے ساتھ بیٹھا،
ख़ानदान नबूवत से उसका ताल्लुक़ ख़त्म हो गया। वो जो जन्नत का राही था, वो जो रब की नेमतों का मुस्तहिक था, बुरी सोहबत की वजह से ग़ज़ब इलाही का वो मुस्तहिक हो गया। तो आज अगर लोगों को कहा जाए कि फ़लाँ आदमी के पास ना बैठो, उसके अखलाक अच्छे नहीं हैं, उसकी आदत अच्छी नहीं है, उसकी सोहबत तुझ में सिरायत कर जाएगी, तो कहा जाता है वो अगरचे सिगरेट लोग पीते हैं लेकिन मैं नहीं पीता, वो अगरचे शराब नोशी करते हैं लेकिन मैं नहीं करता, वो अगरचे बुराइयों में गुनाहों में मुब्तला हैं लेकिन मैं बचा हुआ हूँ। तो देखिए जब नूह अलैहिस्सलाम का बेटा, जिसे नबूवत मिलने वाली थी, एक नबी का बेटा था, बुरों के साथ बैठने की वजह से अगर वो उनकी सोहबत से नहीं बच सका, वो उनकी संगत से नहीं बच सका, तो माशुमा मैं और तुम कहाँ हैं, मैं और तुम क्या हैं। तो इस वजह से हर बुरी सोहबत से इज्तिनाब करना ज़रूरी है। और सगे असहाबे कहफ रोज़े चंद पे नेका गिरफ्त मरदुम शुद, असहाबे कहफ का कुत्ता जो है वो चंद दिन नेकों के साथ हुआ, नेकों की संगत इख्तियार की, अल्लाह ताला ने उसे ये मकाम अता फरमाया। अगरचे वो एक कुत्ता है लेकिन नेकों की सोहबत की वजह से कल क़ियामत के दिन एक आदमी की शक्ल में उसे उठाएगा और उसे जन्नत में मकाम व मर्तबा भी अता फरमाएगा, उसे जन्नत का मुस्तहिक भी बनाएगा। जनाब सैयदना हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते हैं, बेवकूफ़ से किनारा कशी इख्तियार करना ये कुर्ब इलाही का ज़रिया है, और अक्लमंद से दोस्ती करना ये दीनदारी का ज़रिया है। तो लिहाजा हमें नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करनी चाहिए, रब के फरमा बरदार लोगों की सोहबत इख्तियार करनी चाहिए, बहादुर लोगों की सोहबत इख्तियार करनी चाहिए, बुलंद आज़म के जो मालिक लोग हैं उनकी सोहबत इख्तियार करनी चाहिए, और जो रब के नाफरमान हैं उनकी सोहबत से हमें बचना चाहिए। जो मायूसी के आलम में ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी सोहबत से बचना चाहिए, और बुरे लोगों की सोहबत से बचना चाहिए। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह।